बसंत के लिए लाहौर में 4 रोज के दौरान 1 अरब 22 करोड़ रुपए से ज्यादा की डोर, गुड्डी और पतंगों की फरोख्त। खरीदारी के चौथे रोज 68 करोड़ रुपए से ज्यादा की खरीदो फरोख्त हुई। 10 लाख से ज्यादा पतंगे और 20,000 से ज्यादा डोर के पन्ने फरोख्त हुए। पतंगबाजी के सामान की कीमतों में इजाफे के बावजूद अंदरून मोची गेट, इस्लामपुरा सांदा, समनाबाद, नुनारियां और इशरा समेत मुख्तलिफ मार्केट्स में खरीदो फरोख्त का सिलसिला जारी है। बसंत बुखार, लाहौर के ख्वाबों में भी बसंती टच। तनूरों पर पतंगों और गुड्डों की शक्ल के कुलचे और नान बिकने लगे। बसंत की रौनक हर चीज में झलकने लगी। लोग बसंती थीम के साथ तैयार किए गए कुलचों और नान खरीदारी में मसरूफ हैं। रावलपिंडी कैंट में बसंत की तकरीबात और पतंगबाजी पर मुकम्मल पाबंदी आयत। असिस्टेंट कमिश्नर कैंट के मुताबिक पाबंदी की खिलाफ वर्जी पर कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। बच्चों की जानिब से खिलाफ वर्जी की सूरत में वालिदैन के खिलाफ भी कार्रवाई होगी। इंतजामिया की शहरियों से हिदायत की मुकम्मल पासदारी करने की अपील। मालियाती नज़्म ज़ब्त और बेहतर इंतजाम के बगैर पाकिस्तान IMF प्रोग्राम से बाहर नहीं निकल सकता। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू टैक्स नेट को नुमाया बढ़ाने में नाकाम रहा। वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने खबरदार कर दिया, कहा निज़ाम में करप्शन और लीकेजेस मौजूद हैं। बैरूनी महाज पर कोई मालियाती खला नहीं पाया जाता। $3 अरब के रोल ओवर और UAE से बातचीत जारी है। गवर्नर स्टेट बैंक का कहना है कि करेंसी के नए डिज़ाइन फाइनल करके काबीना को इरसाल कर दिए गए। गवर्नर स्टेट बैंक की 5,000 का नोट खत्म करने की अफवाहों की तरदीद। कराची में कॉमनवेल्थ पार्लिमानी कॉन्फ्रेंस के दूसरे रोज का आगाज। फेक न्यूज़, मौसमियाती तब्दीली, जमहूरी इक़्तिदार और आलमी चैलेंजेस पर अहम मुबाहिसात। मुख्तलिफ ममालिक के नुमाइंदों में बाहमी ताउन और मुश्तरका हिकमत अमली पर मुशावरत। शर्जील नामेवन का जारी खबरों के खिलाफ दो टोक पैगाम। कहा, फेक न्यूज़ फैलाने वालों को नताइज भुगतना होंगे। झूठी मालूमात मुआशरे और जानों के लिए खतरा है। मौसर कानून साजी, पीका एक्ट में बेहतरी और सख्त एहतसाब का मुतालिबा। ट्रंप पर कातिलाना हमला करने की कोशिश करने वाले शख्स को उम्र कैद की सजा। अमेरिकी ज़िले जज एलियन कैनन ने उम्र कैद की सजा सुनाई। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक रियान राउथ ने 2024 में सदारती इंतखाबात से कबल डोनाल्ड ट्रंप पर कातिलाना हमले की कोशिश की थी। इस्तगासा के मुताबिक मुलजिम ने कई माह हमले की मनसूबाबंदी की और अपने इक़दाम पर किसी किस्म के पछतावे या नदामत का इजहार नहीं किया। ईरान को फिक्रमंद होना चाहिए। ट्रंप की खामनाई को एक बार फिर वार्निंग। कहा कि अगर अमेरिका ने ईरान के खिलाफ कार्रवाई ना की होती तो आज मशरिक़ वुस्ता में अमन मुमकिन ना होता। अमेरिका के इक़दामात ने खित्ते में इस्तेहकाम कायम रखने में अहम किरदार अदा किया है। हमेशा ईरानी अवाम के साथ खड़ा रहा हूँ। ईरान अमेरिका मुज़ाकरात कल मस्कत में होंगे। ईरानी और अमेरिकी हुक्काम की तस्दीक। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास सराक्ची ने सोशल मीडिया पर पैगाम में कहा, अमेरिका के साथ जौहरी मुज़ाकरात कल 10 बजे होंगे। ईरानी वज़ीर ख़ारजा का तमाम ज़रूरी इंतज़ामात करने पर ओमानी भाइयों से इज़हार तशक्कुर। दूसरी जानिब 2 सीनियर अमेरिकी ओहदेदारों की भी ओमान में मुज़ाकरात की तस्दीक। जंगबंदी के बावजूद गाजा पर इस्राएली हमले जारी हैं। 9 मासूम बच्चों समेत 24 फ़लस्तीनी शहीद। शुमाली गाजा के दफा इलाके में इमारत पर फायरिंग। एक ही खानदान के कम अज़ कम 11 अफराद जाँ बहक। सियोनी फोर्सेस ने खान यूनिस के अलमवासी इलाके खैमे को निशाना बनाया। 3 अफराद जाँ बहक और मुतअद्दिद ज़ख्मी। जाँ बहक होने वालों में एक पैरामेडिक भी शामिल है। लाहौर एक्सपो सेंटर में 39वें इंटरनेशनल बुक फेयर का इनेकाद। बुक फेयर में 250 के करीब स्टॉल्स लगाए गए। स्टॉल ओनर्स और किताब बीनों ने बुक फेयर के इक़दाम को सराहा।
اور ورلڈ کپ مشن شاہینوں کا نیدرلینڈ سے پہلے بارش سے مقابلہ، بھارت سے میچ نہ کھیلنے کے فیصلے کے بعد پاکستان کے لیے اصل چیلنج کولمبو کا موسم بن گیا۔ ورلڈ کپ کے افتتاحی میچ میں بارش کا 70% امکان، گرین شرٹس کے اگلے مرحلے میں رسائی شدید خطرات سے دوچار۔ صدر مملکت نے قازقستان کے ہم منصب کو نشان پاکستان سے نوازیا۔ صدر آصف علی زرداری سے قازق ہم منصب قاسم جومارت کی ملاقات، دونوں صدور کے 1 on 1 ملاقات کے بعد وفود کی سطح پر مذاکرات۔ صدر مملکت نے کہا کہ ٹرانزٹ ٹریڈ، کسٹمز اور بینکنگ معاہدوں سے کاروباری رکاوٹیں دور ہوں گی۔ علاقائی مسائل کو محاذ رائے کی بجائے تعاون سے حل کرنے کی ضرورت ہے، قازق صدر نے زور دیا۔ Pakistan offers Your Excellency outlet through Gwadar and Karachi. This is a great opportunity as Your Excellency is deeply interested in developing at a very rapid pace rail and road connection through Turkmenistan, Afghanistan and then to Chaman. Pakistan is fully committed to participate and contribute meaningfully in undertaking this project. وزیر اعظم شہباز شریف کی قازقستان کو پاکستانی بندرگاہوں کے استعمال کی پیشکش، آئندہ 2 سال میں تجارتی حجم $1 ارب تک لے جانے کا عزم۔ پاک قازق بزنس فورم سے خطاب میں کہا، وسط ایشیائی ریاستوں کے لیے پاکستانی بندرگاہیں قریب ترین راستہ ہیں۔ قازقستان اپنی مصنوعات گوادر اور کراچی پورٹ کے ذریعے برآمد کر سکتا ہے۔ قازقستان کے ساتھ ریل اور روڈ رابطے مضبوط بنانا چاہتے ہیں۔ موجودہ تجارتی حجم $25 کروڑ ہے، جو اپنی صلاحیت سے بہت کم ہے۔ تجارتی حجم میں اضافے کے وسیع مواقع ہیں۔ قازقستان کے صدر قاسم جومارت نے کہا، دو طرفہ تعلقات کو تصویراتی شراکت داری میں تبدیلی اہم سنگ میل ہے۔ دونوں ملک اقتصادی اور تجارتی تعلقات کو نئی بلندیوں تک لے جانے کے لیے پرعزم ہیں۔ سیاحت، زراعت، تعلیم، IT، صحت اور دیگر شعبوں میں تعاون پر اتفاق کیا گیا۔ قازقستان میں کاروبار کے لیے وسیع اور پرکشش مواقع ہیں۔ دونوں ممالک میں ٹرانزٹ ٹریڈ۔ بلاول بھٹو سے واشنگٹن میں امریکی ایوان نمائندگان کے ریپبلکن رکن رابرٹ ایڈرہولٹ کی ملاقات، بین المذاہب ہم آہنگی اور مذہبی رواداری سے متعلق گفتگو، دو طرفہ ملکی تعلقات کے فروغ پر بھی بات چیت، بنیادی صحت اور تعلیم کے سلسلے میں مختلف تجاویز پر تبادلہ خیال۔ چینی صدر شی جن پنگ اور امریکی ہم منصب ٹرمپ کا ٹیلی فونک رابطہ۔ امریکی صدر نے کہا، شی جن پنگ کے ساتھ خوشگوار گفتگو ہوئی۔ تائیوان، یوکرین اور روس کے علاوہ ایران پر بھی بات چیت ہوئی۔ تجارت، فوجی امور اور اپریل میں دورہ چین بھی گفتگو کا حصہ رہا۔ طیاروں کے انجنوں کی ترسیل اور دیگر موضوعات بھی زیر بحث آئے۔ مزید کہا، چینی صدر کے ساتھ تعلقات بہت اچھے ہیں، چاہتا ہوں تعلقات اسی طرح برقرار رہیں۔ شی جن پنگ نے کہا، چین امریکہ کے ساتھ تعلقات کو بہت اہمیت دیتا ہے، دونوں ممالک کے درمیان رابطے بڑھنے چاہیے، دونوں ممالک مل کر اختلافات کا مناسب حل نکال سکتے ہیں۔ تائیوان کا مسئلہ امریکہ چین تعلقات کے لیے انتہائی اہم ہے۔ امریکہ نے ایران کے ساتھ مذاکرات کا مقام تبدیل کرنے کی درخواست مسترد کر دی۔ امریکی حکام نے ایران کو آگاہ کیا ہے کہ مذاکرات استنبول میں ہی ہوں گے۔ ایران نے مذاکرات کے لیے استنبول کی بجائے عمان کا انتخاب کیا تھا۔ KPK کے عوام اپنی حکومت سے ہونہار اسکالرشپ مانگتے ہیں تو وہ کہتے ہیں ہم نے آپ کو شعور دیا۔ شعور سے کسی کا پیٹ بھر سکتا ہے؟ شعور سے کسی بچے کی فیس ادا ہو سکتی ہے؟ شعور پہ بیٹھ کے کالج جاؤ گے، شعور پہ بیٹھ کے روزگار پہ جاؤ گے، شعور پہ چل کے جو ہے وہ ہسپتال جاؤ گے، اچھی علاج کی سہولت فراہم کرو تو کہتے ہیں ہم نے آپ کو شعور دیا ہے۔ اب دوائیوں کی جگہ لوگ شعور کھائیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے خیبر پختونخوا حکومت پر لفظی وار، راجن پور میں خطاب کرتے کہا، جعلی حکومت وہ ہوتی ہے جو لوگوں کا حق کھا جاتی ہے۔ اپنے بچوں سے کہتے ہیں پاکستان نہ کارکنوں کے بچوں کو کہتے ہیں آگ لگا دو۔ خیبر پختونخوا کے ورکرز کے لیے شعور الگ ہے، حکمرانوں کے بچوں کے لیے شعور الگ ہے۔ کیا لوگ روٹی اور دوا کی جگہ شعور کھائیں گے؟ کہا گیا، میں منصوبوں کا افتتاح کرنے جہاز پر جاتی ہوں، کیا یہ جہاز اڈیالہ لے کر جائیں گے؟ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سے طلباء نے 13 سال میں ترقی نہ ہونے کا سوال کیا۔ حکمرانوں سے سوال نہ کیا تو وہ نکم میں رہیں گے۔